अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज और आज तारीख है 25 जुलाई 2025। हम बात करेंगे तीन अहम तरीन मुद्दों के बारे में। नंबर वन ये कि मौजूदा निज़ाम में एक तरफ चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान भी बिलाखिर बोलना शुरू हो गए हैं इस हुकूमत और इसके मातहत इदारों के कंडक्ट पर, क्योंकि अदालती फैसलों की जिस तरीके से बेतुकीरी की जा रही है, जिस तरीके से उन पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा, ये बात हमने कही थी कई मरतबा कि ये आग बिलाखिर आपके अपने जो है वो जो लगाए गए किरदार है उन तक भी पहुंचेगी और वो भी इस पर बात करेंगे, तो बिलाकर वो दोबारा जो है वो बोले हैं। लेकिन उनके बोलने का जो जाविया एंगल है मैं उसको थोड़ा सा मुख्तलिफ अंदाज में देखती हूँ, हम उससे मुतालिक बात करेंगे। दूसरा ये कि इमरान खान ने गुज़िश्ता रोज़ एक सख्त तरीन पैगाम दिया, मुल्क में ये कहा कि आसिम लॉ चल रहा है, यानी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को बराह रास्त एक मरतबा फिर मुखातिब किया और उनके हैंडल से जारी होने वाला पैगाम बहुत सख्त है, अपने बेटों से मुतालिक भी कहा। लेकिन उसका रद्द अमल जो इमरान खान की पार्टी के बयानात हैं, उसका रद्द अमल फौरी तौर पर एस्टैब्लिशमेंट ने दिया है। वो रद्द अमल क्या है वो भी आपके सामने रखूंगी और हम आखिर में ये बात करेंगे कि 26 नवंबर 2024 हुआ। 26 नवंबर को गोलियां बरसाने वाले आज भी आजाद हैं, लेकिन गोलियां खाने वाले अब सजा भुगतेंगे। निजाम इंसाफ इस हद तक पस्ती में जा चुका है। तो हम इन तीनों टॉपिक्स के ऊपर बात शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये कि हम अदालतों से ये आगाज करेंगे। मेरा प्राइम टॉपिक हमेशा से अदालतें रहा है, लेकिन अदालतों का हाल क्या हो गया? हमने देखा 26वीं आईनी तरमीम से पहले ही, यानी जस्टिस मंसूर अली शाह और जो उनके साथ 7 जजेस थे जिन्होंने मखसूस नशिस्तों का फैसला दिया, उनके फैसले की बेतुकीरी की गई। लेकिन बात वही नहीं थी। माजी में जब जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनल्ला वगैरह दूसरी जानिब खड़े थे, तब चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान भी उनके साथ थे, जस्टिस जमाल मंदोखेल भी साथ थे। उन्होंने जस्टिस बंदयाल के फैसलों पर अमल दरामद नहीं होने दिया था, तब तो जिहाद दी थी, कहा था इसमें तो ऑर्डर ऑफ द कोर्ट नहीं है। तो पंजाब के पी इलेक्शन से जो है वो फैसलों की बेतुकीरी का आगाज हुआ और उसके बाद जो है वो ये मामला यहाँ तक पहुंच गया कि अब चीफ जस्टिस जनाब याह्या खान को खुद बोलना पड़ता है। अदालती अहकामात पर अमल दरामद ना होने के हवाले से चीफ जस्टिस ने एक और फैसला जारी किया, परसों भी एक फैसला जारी किया था, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि जमानत कबल गिरफ्तारी की जो दरख्वास्त है उसके मुस्तरद होने के फौरी बाद जो है वो गिरफ्तार होना जरूरी है। चीफ जस्टिस कहते हैं कि सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर देना, यानी जमानत कबल गिरफ्तारी खारिज हो जाने के बाद सुप्रीम कोर्ट में आ जाना दरख्वास्त दायर करके, ये भाग जाने के लिए जो है वो काफी नहीं होता और ये गिरफ्तारी को भी नहीं रोकता। अबूरी तहफ़्फ़ुज़ जो है वो खुदकार नहीं होता, अदालत से वाज़ेह इजाजत लेना जरूरी है। चीफ जस्टिस ने 4 सफ़ात पर मुश्तमिल जो जारी हुक्मनामा है उसमें जो मुल्ज़िम जाहिद खान और दीगर हैं उनकी जमानत जो है वो लाहौर हाईकोर्ट ने हाईकोर्ट से मुस्तरद हुई, तो उस पर यह कहा कि जमानत मुस्तरद होने के बाद 6 माह तक पुलिस ने गिरफ्तारी के लिए कोई अमली कदम नहीं लिया। अब जो जाहिर है कि चीफ जस्टिस जो है वो बराह रास्त बरस रहे पंजाब पुलिस के ऊपर। हमें पता है पंजाब पुलिस का कंडक्ट क्या है, अवाम तो उनसे तंग है ही, अब अदालतें भी उनके कंडक्ट पर बोलने लगी हैं। चीफ जस्टिस ये कहते हैं, यानी जनाब याह्या खान, जो खुद इस निज़ाम के खिलाफ बहुत ज्यादा नहीं बात करते, बल्कि उन्हें तो लगता है सब ठीक है। वो हमें भी कहते हैं कि सबर करें, ट्रस्ट करें, प्रोसेस पे ट्रस्ट करें, सिस्टम पर ट्रस्ट करें, हमें सांस लेने दें, हमारे ऊपर तनकीद नहीं करें। वो चीफ जस्टिस अब ये कहने लगे हैं कि भाई अदालती फैसलों पर कहीं तो अमल दरामद करें। परसों भी एक केस के दौरान उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में अपील आने का मतलब ये नहीं है कि आप फैसले पर अमल दरामद ना करें, और आज भी वो यही बात कह रहे हैं। और इन दोनों जो है वो मुकदमात में उनका ये कहना इस बात का भी इजहार करता है कि जब सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद नहीं होगा तो हाई कोर्ट और मातहत अदालतों को तो वैसे नहीं कोई पूछेगा। तो बहरहाल उसके बाद वो ये भी कहते हैं कि अदालती अहकामात पर फौरी अमल दरामद इंसाफ की बुनियाद है। और फिर चीफ जस्टिस फरमाते हैं अपने फैसले के अंदर, तहरीरी फैसले के अंदर, कि आईजी पंजाब ने गफलत का एतराफ करते हुए अदालती अहकामात पर अमल दरामद का सर्कुलर जारी करने की यकीन दहानी कराई है। पुलिस गिरफ्तारी में ताखीर का जवाब इंतजामी सहूलत नहीं बन सकती। गैर कानूनी ताखीर से निजाम इंसाफ और अवाम का एतमाद मजरू होता है। अपील ज़ेर इल्तवा अगर अपील ज़ेर इल्तवा भी हो तो गिरफ्तारी से बचाव मुमकिन नहीं जब तक कोई अदालती हुक्म ना आ जाए। दरख्वास्त गुजार वकील की जानिब से दरख्वास्त वापस लेने पर निपटा दी गई है। और इस मामले में चीफ जस्टिस ने अहम जो ऑब्जर्वेशंस दिए हैं, सॉरी मैं उनको बोलते हुए हंस भी ली जब उन्होंने अवामी एतमाद की बात की। यानी कमाल ही है हमारा ये निज़ाम भी। आप अवामी एतमाद की बात करते हैं, कौन सा अवामी एतमाद और कौन सी अवाम, जिसके बारे में तो आपने कभी सोचा ही नहीं। आपके बारे में आपको आपके अपने जजेस झंझोर कहते रहे, ना एग्जेक्टिव के साथ मिले। अवाम का आखिरी सहारा आप होते हैं, अवाम का आखिरी रिजॉर्ट आप होते हैं। लेकिन अब अवाम सड़कों पर अपने फैसले करने लगी है। पंजाब की अदालतों में कत्ल होने लगे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जिरगों के अंदर जो हो रहा है, बलूचिस्तान में जिरगे सिस्टम ने अभी हाल ही में जो वो लड़की और लड़के के कत्ल का जो मामला था उसको जिस तरह से हाइप मिली, यूजुअली तो आप लोगों को फर्क ही नहीं पड़ता वो जिरगा सिस्टम के साथ हो क्या रहा है। जो हमारे यहाँ के पूरी की पूरी वैल्यूज है वो किस हद तक कंप्रोमाइज है कि माए
خود آ کر کہتی ہیں کہ بھئی میری بیٹی نے تو یہ حرکت کی تو قتل بالکل جائز تھا. یعنی آپ امیجن کریں کہ اس لیول کی ناانصافی آپ کے ملک میں ہو رہی ہے، صدیوں سے ہوتی آئی ہے، عروج پر ہے. جب اس کے خلاف چند لوگوں نے بات کی تو آپ نے ان کو سسٹم سے نکالنے کے لیے سسٹم کا ساتھ دیا، اور آج آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام کا اعتماد نہیں رہے گا اگر عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوگا. تو سر عوام کا اعتماد اب نہیں رہا. سال ہو گیا اس بات کو، ہم بات کرتے رہے، ہم بولتے رہے، 26ویں ترمیم کے وقت بولتے رہے. آپ کو اس وقت ایک ملاقات کر کے چیف جسٹس شپ چاہیے تھی، تو آپ نے نہیں دیکھا کہ عوامی اعتماد ایسے میں کہاں جائے گا. اور آپ نے آج تک نہیں سوچا کہ آپ جسٹس منصور علی شاہ یا جسٹس منیب اختر جیسے ججز کو اپنے ساتھ کیوں نہیں بٹھاتے. عوام جب یہ سوال کرتی ہے تو آپ کوئی جواب نہیں دیتے. آپ جوڈیشل ریفارمز کرتے ہیں اپنے چند بیوروکریٹس کے ساتھ بیٹھ کے، آپ کسی ایک جج کو نہیں بٹھاتے. آپ کسی بھی قسم کی تقریب میں جاتے ہیں، آپ اپنے ساتھ کسی جج کو نہیں بٹھاتے. آپ جسٹس منصور علی شاہ کو سینئر پیوری جج ہونے کے باوجود نہیں پوچھتے. آپ لوگوں کی آپسی بات چیت 40 سالہ رفاقت ختم ہو گئی، اور آپ عوام کو اعتماد پہ کہہ رہے ہیں. عوام کیسے جو ہے وہ اعتبار کرے ان شخصیات کے اوپر جنہوں نے اپنے بچپن کے دوستوں کا احساس نہیں کیا. جو آپ کے سب سے وفادار رشتے ہوتے ہیں نا، دوست وہ ہوتے ہیں جو آپ کے رشتہ دار نہیں ہوتے، جنہیں آپ نے خود چوز کیا ہوتا ہے. اگر آپ ان کی پیٹھ میں چڑے گھونپنے لگو تو پھر اس کے بعد آپ عوام سے یہ امید رکھو کہ وہ آپ پر اعتبار کریں. اس طرح کے ایک دو فیصلوں سے نہیں ہو سکے گا. خیر، گزشتہ روز بھی چیف جسٹس نے ایک بہت زبردست فیصلہ جاری کیا تھا جس میں انہوں نے خواتین کے حقوق سے متعلق بات کی تھی. اور انہوں نے کہا تھا کہ عدالتی فیصلوں پر جو ہے وہ عمل درآمد ہونا چاہیے، اور خواتین جو ہیں اگر ان کو کسی بھی طرح سے فطری طور پر وہ بانجھ پن کا جو ہے وہ ان کے اوپر الزام لگا کے ان کو آپ کسی بھی ان کے جو حقوق ہیں شادی کے بعد جو انہیں ملنے چاہیے ان سے آپ محروم نہیں کر سکتے. آپ ان کو ان کے نان نفقہ دینے سے منع نہیں کر سکتے. یہ فیصلے بھی آپ دیتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پھر ان فیصلوں کی بھی وقت نہیں رہے گی اگر آپ نے اس نظام کو اس قدر کمپرومائز کر دیا. آگے بڑھتے ہیں. جب ہم نظام کی کمپرومائزیشن کی بات کر رہے ہیں، گزشتہ ہفتے کی بلکہ اسی ہفتے آغاز میں ہم نے دیکھا دو اہم ترین فیصلے آئے اسلام آباد ہائی کورٹ سے. دونوں ہی فیصلے دیے جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے. ایک تو انہوں نے بلاسفیمی بزنس سے متعلق فیصلہ دیا، جس کے بعد مولویوں سمیت موجودہ حکومت کے اعلیٰ کار بھی ان کے پیچھے پڑ گئے. یعنی ایک عجیب قسم کا سسٹم ہے. آپ اتنا ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو استعمال کر کے لوگوں کا استحصال کرو، ایسا تو کبھی بھی انہوں نے اجازت نہیں دی تھی. اور اگر ایسا ہو رہا ہے، مطلب یہ پاسبلٹی تھی ایسا ہو سکتا ہے، اگر تو ایسا ہو رہا ہے تو اس کی تحقیقات کے لیے انہوں نے اس ملک میں ایک کمیشن بنانے کا کہا. لیکن کمیشن بنانے کے خلاف مولوی سارے ایک پیج پر آ گئے. مولانا فضل الرحمان جو ویسے بڑے جو ہے نا وہ سیاسی اور جمہوری اور جو ہے نا انصاف پسند بنتے ہیں، لیکن جب ایسا معاملہ آتا ہے وہ اپنی مولوی لاٹ کے ساتھ جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں. اور جج صاحب کو یعنی جسٹس سردار اعجاز اسحاق کو براہ راست دھمکیاں دی گئی. ان کا فیصلہ چیلنج کیا جو ایک بڑی مشہور کردار ہے اس مقدمے کے اندر، جن کے اوپر ایکچولی یہ سارے کا سارا الزام ہے، جو بلاسفیمی بزنس والا وہ راؤ عبد الرحیم ان کا نام ہے. وہ راؤ عبد الرحیم صاحب جو ہے وہ باقاعدہ جج صاحب کے خلاف، پھر ایمان مزاری کے خلاف انہوں نے پوری ویلیفیکیشن کی ایک کیمپین شروع کی. یعنی بڑا آسان ہے نا اس ملک میں، جہاں آپ سے جو ویسے تو آپ بڑے مرد اور بڑے غیرت مند بنتے ہیں سارے افراد، اور یہ خاص طور پر یہ جو طبقہ ہے پورا جو سمجھتے ہے کہ عورت جو ہے اس کا کام صرف یہ ہے کہ وہ چپ چاپ ہر چیز پر عمل کرتی رہے اور کبھی بھی جو ہے وہ کسی بھی قسم کا سوال نہیں اٹھائے. جب ان کے پاس ہر قسم کی دلیل ختم ہوتی ہے تو وہ خواتین کے اوپر کیچڑ اچھالنا شروع کر دیتے ہیں. یہ کہیں پہ بھی آپ کو دکھے گا. یعنی میں کبھی بھی اس چیز کو اسپیئر نہیں کرتی کہ مرد اور عورت، مرد کے رولز الگ ہیں، خواتین کے رولز الگ ہیں، لیکن اگر کوئی شخص اس کے پاس آخری دلیل یہ بچے کہ وہ عورت کے نام کی گالی دے یا وہ عورت کے خلاف کیمپین چلانا شروع کر دے، چاہے وہ کوئی سیاسی جماعت ہے، چاہے وہ کوئی مذہبی طبقہ ہے، چاہے وہ کوئی عام دنوں کے اندر کہیں پر بھی آپ کو بات راہ چلتے کسی کی ایسی آواز آئے، آپ یہ بات سمجھ لیجیے گا کہ اس شخص کے اندر مردانگی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. I'm so sorry، یہ شاید ساؤنڈ کرے بہت ہارش، لیکن یہ سچ ہے. جب آپ کے پاس ہر مثال یہ ہے کہ آپ کے گھر میں بھی ماں بہن بیٹی ہے لیکن آپ دوسرے کو ٹارگٹ کریں، یعنی جیسے ایمان مزاری کو کیا گیا. اور اس کے بعد پھر کیا ہوا، اس پوری ٹارگیٹنگ کیمپین کے بعد چلے گئے انٹرا کورٹ اپیل میں، اور انٹرا کورٹ اپیل پر دو جج صاحبان نے جو ہے وہ بیٹھ کر اس فیصلے کو معطل کر دیا، کمیشن بنانے کے فیصلے کو. وہ دو جج صاحبان کون ہیں؟ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جونیئر ججز نے بیٹھ کر اپنے سینئر جج کا فیصلہ مسترد کر دیا. ان ججز میں جسٹس خادم سومرو جو کہ تبادلہ ہو کر سندھ ہائی کورٹ سے آئے ہیں، اور جسٹس اعظم خان جو کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں ابھی ایڈیشنل جج ہیں، ابھی مستقل جج نہیں ہیں. ان دونوں جج صاحبان نے بیٹھ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق کا فیصلہ معطل کر دیا، جس کے بعد جو مولوی ہیں ان کے دلوں میں ٹھنڈک ضرور پڑ گئی ہوگی، لیکن وہ جو 700 کے قریب افراد عدالتوں کے اندر خطروں سے دوچار جیلوں کے اندر خطروں سے دوچار ہیں، اور جیلوں کے اندر ہی ان کو اس بنیاد پر قتل بھی کر دیا گیا کئی افراد کو کہ یہ تو توہین مذہب کا ہے. فیملیوں نے، ان کی فیملیز نے جو ہے وہ ان کو ابینڈن کر دیا، چھوڑ دیا ان کو، ان کا جو ہے وہ ذمہ داری لینے سے انکار کر دی. اس پر تحقیقات چاہیے تھی لیکن تحقیقات نہیں ہونے دی گئی. اس ملک میں یہی مسئلہ ہے، مافیاز ہیں،
وہ माफिया चलते चले जाते हैं। लेकिन खैर अब ये फैसला मुअत्तल हुआ है, मुकदमे की समाअत आगे चलेगी, फैसले के मेरिट्स पर भी बात होगी। दूसरा फैसला, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के तौर पर एक मुकदमा सुना आफिया सिद्दीकी साहिबा का। 2008 से वो अमेरिका की कैद में है और उनको उनकी जिंदगी से मुतालिक, उनकी वेलबींग से मुतालिक, उनकी सेहत से मुतालिक, उनकी रिहाई से मुतालिक उन्होंने वफाकी हुकूमत से इक़्तिमाद की रिपोर्ट मांगी। वफाकी हुकूमत ने नहीं दी। उन्होंने वजीर आज़म और सारी काबीना को जो तौहीन अदालत का नोटिस है वो जारी किया। एंड गेस व्हाट, जस्टिस सरफराज डोगर के मातहत रजिस्ट्रार ऑफिस ने तौहीन अदालत के वो नोटिस आगे पास आउट ही नहीं किए, पहुंचाए ही नहीं। मैं तो कहती हूँ ये आज जुम्मे का मुबारक दिन है, जो निज़ाम इंसाफ है, हर बंदा नमाज के बाद, वैसे तो नमाज का वक्त गुजर चुका है, नमाज के बाद अब अगली जो असर की होगी ना, उसके बाद बैठकर एक फातिहा भी पढ़ दें निज़ाम इंसाफ पे, हर नमाज के साथ पढ़ा करें। शायद जो है वो कोई ये अगले जो मुर्दार होने के बाद कोई इसको सुख आ सके, क्योंकि बहुत बुरे हालात जो है वो मुल्क में चल रहे हैं। इसके साथ ही गुज़िश्ता रोज़ एक और अहम अपडेट भी आई, अदालतों के बारे में हमने काफ़ी बात कर ली। अली अमीन गंडापुर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अली अमीन गंडापुर ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के हवाले से, जो कि एक दरीना मसला है इस वक्त सूबे का। और उन्होंने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो है वो बड़ा बराह रास्त ये कहा कि अब खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन करने की इजाज़त नहीं देंगे, नंबर 1, और नंबर 2 ये कि वहाँ पर ड्रोन हमलों की इजाज़त नहीं देंगे। उसके बाद क्या हुआ, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, जिनको एस्टैब्लिशमेंट के बड़े करीब, बल्कि एस्टैब्लिशमेंट ही कहा जाता है क्योंकि वो अवाम के मुंतखब नुमाइंदे तो है नहीं, उनको आकर अचानक से जवाब देने पड़े। उन्होंने 2 जो है वो ट्वीट्स किए। अली अमीन गंडापुर ने जब कहा कि जो है वो अली अमीन गंडापुर ने ये कहा कि दहशतगर्दों के खिलाफ सूबे में ड्रोन इस्तेमाल नहीं होने देंगे, तो उसका स्क्रीनशॉट लगाते हुए मोहसिन नकवी साहब ट्वीट करते हैं कि दहशतगर्दों के खिलाफ तमाम वसाइल इस्तेमाल होंगे। इसका मतलब है कि रियासत तस्लीम कर रही है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मुसलसल बनू में, मर्दान में और जो केपी के मुख्तलिफ अजला हैं, वहाँ पर जो मासूम शहरी, मासूम बच्चे इन दिनों में ड्रोन हमलों से कत्ल हुए, वो रियासत कर रही है। अगर इस पर किसी को शक था, इंतहाई माजरत के साथ रियासत ने क्लियर कर दिया। और फिर मोहसिन नकवी साहब ने एक और ट्वीट भी की जिसमें उन्होंने कहा कि एक अहम सूबाई ओहदेदार डेरा इस्माइल खान में तालिबान को कितने पैसे हर माह देता है। यानी वो मान रहे हैं इस बात को, जो बात शायद कुछ रिपोर्टर्स, कुछ सहाफ़ी, कुछ तजियाकार किया करते थे जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। हमारे सूबे में जो आग जल रही है कि भाई इतना बुरा हाल है केपी के अंदर कि वहाँ पर भत्ता लेते हैं तालिबान, और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी तस्लीम कर रहे हैं कि भत्ता लेते हैं। अमन व अमान की सूरत हाल कायम करना, मुल्क के अंदर दहशतगर्दी के नासूर से लड़ना, ये काम है हमारे इदारों का, ये काम है हमारी अफवाज का। लेकिन इंतहाई माजरत के साथ आपके सारे के सारे वसाइल सियासी जमातों, सियासी वर्कर्स और आज़ादाना आवाज़ और पिसे हुए तबकात को मजीद पीसने में लगे हुए हैं। तो फिर उसके बाद इस किस्म के आप बयानात दे रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला ऐसे बयान देने के बजाय सीधे सीधा बताएं भाई ऐसा कौन करता है, और तस्लीम करें कि आपकी कोई रियासती रिट नहीं है। कई इलाकों में बलूचिस्तान उसमें है, खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अजला उसमें, खैबर पख्तूनख्वा के जो बॉर्डर एरियाज हैं वो इसमें है। आप जा के मुलाकातें कर रहे हैं अफगानिस्तान में, और उल्टा क्या हो रहा है आपके मुल्क के अंदर, अफगान तालिबान है या उनकी सरपरस्ती तालिबान के ऊपर है, या आपके मुल्क के अंदर अगर कोई इस किस्म के टेररिस्ट आउटफिट्स को सपोर्ट कर रहे हैं तो आप कार्रवाइयां करें। पॉइंट स्कोरिंग बड़ी चलती है। अगर अली अमीन गंडापुर ने ये कहा है कि पाकिस्तान के अंदर खैबर पख्तूनख्वा में हम ऑपरेशन होने नहीं देंगे, तो खैबर पख्तूनख्वा में आपने स्वात ऑपरेशन किया, वजीरिस्तान में किया, फाटक के अंदर किया, क्या मिला? क्या मिला? क्या वहाँ की आवाम की महरूमियाँ आप आज तक एड्रेस नहीं कर सके। आप वहाँ जाकर देखें, कोई वहाँ के लोग यहाँ इस्लामाबाद आते हैं ना, उनको ये चीज़ एब्जॉर्ब नहीं होती कि ये तो इतने मॉडर्निज्म में रह रहे हैं, ये तो इतना यहाँ पे सुकून है और सब ठीक है, और हमारे साथ इन्होंने क्या किया, और अमन तो आप फिर भी वहाँ कायम नहीं कर सके। तो आप आवाम को किस लिए पीस रहे हैं? कई गाँव, कई घर आपने वहाँ पर उजाड़ दिए, लेकिन आज तक वहाँ पे कुछ अमन नहीं हुआ। कई माओ के बेटे जवान शहीद हुए ये अफवाज में लड़ते। अभी पिछले 10 दिनों के अंदर 3 मेजर्स बलूचिस्तान के अंदर जो है वो शहीद हुए। क्या सवाल कोई करे इनसे कि भाई आप कर क्या रहे हैं, आपकी पॉलिसीज क्या है? बीएलए इतनी स्ट्रांग होती जा रही है बलूचिस्तान के अंदर। अगर कोई एसएचओ की मार आप कहते हैं कि वो इस्तारतन, मैंने एसएचओ का कह दिया था, इस्तारतन भी कह दिया था, तो वहां पर कुछ कर ले। अगर आपके पास, आप दादरसी करते हैं उन बलोचों की जो आपके साथ बैठकर अपने हकूक मांग रहे हैं, और फिर आप मिलकर एक दफा कंसेंसस क्रिएट करके इत्तफाक राय से आप शुरू कीजिए वहां पर कोई कार्रवाई, और फिर मामला खत्म करें। ये पॉइंट स्कोरिंग के लिए एक दूसरे को बातें करना और जुमले कसना, आई एम सो सॉरी, बहुत अजीब बात है। और गुज़िश्ता रोज जो केपी में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई, इसमें मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना की जमात, जो कि दहशतगर्दी से खुद अफेक्टेड भी है, उन्होंने भी शिरकत नहीं की। क्यों? क्योंकि अली अमीन गंडापुर ने बुलाई थी। तो जब आपको अपनी सियासत और वक्ती फायदे और
پی ٹی آئی کی جو عوام نے ان کو سیٹس دی ہیں وہ چھین کر جو ہے وہ اس وقت کا فائدہ سکون دے رہا ہے، اس وقت کی طاقت آپ حاصل کر کے خوش ہیں، تو پھر آپ ملک سے تو مخلص نہیں ہیں نا، تو پھر یہ باتیں نہ کریں۔ بہرحال اس کے علاوہ جو ایک آخری ٹاپک آج ہی کے دن میں ہم نے جس سے متعلق بات کرنی ہے، عمران خان نے بڑا سخت گزشتہ روز ایک پیغام جاری کیا، اور اس پیغام کے اندر انہوں نے براہ راست کہا کہ ان پر بہت ظلم بھی ہو رہا ہے، انہوں نے کہا کہ اس ملک میں عاصم لا چل رہا ہے، آرمی چیف کا ذکر کر کے کہا، لیکن اس کے ساتھ ہی عمران خان نے ذکر کیا اپنے اوپر چلنے والے مقدمات کا، اپنے ورکرز کے اوپر چلنے والے مقدمات کا بھی۔ گزشتہ روز کیا ہوا ہے، عمران خان کی توشہ خانہ 2 کی سماعت تھی، وہاں پر کسی کو جانے نہیں دیا ان سے ملنے کے لیے، فیملی وغیرہ میں سے، لیکن 26 نومبر کو جن افراد کو یہاں پر احتجاج کرنے کی پاداش میں گرفتار کیا گیا، اب ان کے ٹرائلز ہو رہے ہیں۔ اسلام آباد میں ایک قانون پاس کیا گیا تھا، بلا اجازت احتجاج پر جرمانے اور قید کی سزا کا قانون، مسلم لیگ نون کا جو ہے نا یہ ایک کارنامہ تھا، اور اب اس قانون کے تحت گزشتہ روز پی ٹی آئی کے ورکرز کو جو ہے وہ اسلام آباد کی حد تک پی ٹی آئی کے 13 ورکرز کو سزائیں ہوئی ہیں 6 ماہ کی، ان میں سے کچھ کی بریت بھی ہوئی ہے اور باقیوں کو 6 ماہ کی سزا ہوئی ہے، اور جنہوں نے اس حملے کے اندر احتجاج کے اندر گولیاں برسائیں، جو زخمی ہوئے، جو قتل ہوئے، ان پر آج تک کوئی مقدمہ بھی نہیں چل سکا۔ قتل کا مقدمہ نہیں ہے، لیکن کیونکہ اسلام آباد جو ہے وہ بہت ایک جو ہے نا مقدس جگہ ہے، اس سے شہریوں کا، خاص طور پر کے پی کے سے آئے شہریوں کا یا بلوچستان سے آئے شہریوں کا ویسے ہی کوئی حق نہیں ہے، جیسے بلوچ یکجہتی کمیٹی والے آئے بیٹھے ہیں پچھلے 10 دن سے اسلام آباد میں، لیکن کیونکہ اسلام آباد تو ایلیٹس کا ہے، کیونکہ اسلام آباد تو پنجابیوں کا ہے، انتہائی معذرت کے ساتھ اگر کسی کو برا لگے، لیکن پنجاب سے آئے لوگوں کو کوئی منع نہیں کرتا، لیکن کے پی سے کوئی احتجاج لے کر آ جائے یا بلوچستان سے آ جائے تو مسائل شروع ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ جو پوری کی پوری منافرت ہے مذہبی طور پر بنائی جا رہی ہے، یعنی فلاں پنجابی ہے، پنجابی جائیں گے بلوچستان میں تو ان کو قتل کر دیا جائے گا، وہاں پر بھی رٹ نہیں ہے، اگر بلوچ آئیں گے اسلام آباد میں تو یا تو وہ لاپتہ ہو جائیں گے یا پھر ان کو بھی گرفتار کر کے ان کو بسوں میں لوڈ کر کے واپس بھیج دیا جائے گا جیسے کوئی بھیڑ بکریاں ہو، سنا ان کو بھی نہیں جائے گا، ان کے ساتھ جو رویہ ہوتا ہے ہمارے اداروں کا وہ دیکھنے والا ہوتا ہے۔ تو یہ جب تک یہ صوبائیت ختم نہیں ہوگی، جب تک یہ تفریق آپ ختم نہیں کریں گے، تب تک معاملات اس ملک میں ختم نہیں ہوں گے، اور سیاستدانوں کے ساتھ انتہائی معذرت کے ساتھ جو سیاستدان ہیں ہمارے ملک کے، میں نے آپ کو اب سے کچھ دیر پہلے بتایا، مولانا فضل الرحمان کی پارٹی، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی، جب اب وفاق میں بیٹھ کر بہت بڑی بڑی باتیں کریں، ان سے سوال ضرور ہو کہ بھئی جب دہشت گردی کی بات ہوتی ہے تو کیوں نہیں آپ اختلافات بلا کر ایک میز پر بیٹھ جاتے۔ تو بہرحال یہ حالات ہیں، ایک طرف عمران خان کے بیٹوں کے پاکستان آمد کی بات چیت چل رہی ہے، دوسری طرف سے پی ٹی آئی کی تحریک کا کوئی منہ سرا ابھی نہیں ہے، تو بہت کچھ ہے جو کہ ان دنوں میں، آگے آنے والے دنوں میں ہونا، لیکن اب تک کی اپڈیٹس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، مزید تفصیلات کے ساتھ بھی آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ مجھے اجازت دیجیے، فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔